भतीजे कोलों गलती हो जाती है, आंदा चाचू जी गलती हो गई है माफ़ कर दियो। चाचा भी माफ़ नहीं करता, वो भी पिछले गुनाहां दे ताने देंदा। ए दुनिया एक गुनाह तेरा वेंदी है ते ताने ते मेने मार दी है। यकीन मानो इत्थे इंसान दे कोल एक गलती हो जाती है, हत्ता कि ओनू पिंडों कट दिता जाता है। ते एक शायर गल बड़ी प्यारी गल कर रहा है, आंदा एक गुनाह तेरा दुनिया वेखे, एक गुनाह तेरा दुनिया वेखे, ते देवन देस निकाला। लखा गुनाह तेरा मौला वेखे, पर्द पावण वाला। इस दुनिया के अंदर इंसान माफ नहीं करता। अल्लाह फरमाते ने मेरे दर ते आ जा, जे तेनू रोन नहीं आंदा रोन वाला मुंह ही बना ले, मैं तेरा रोन वाला मुंह ही वेख के तेरे गुनाहां नू माफ कर देना, तेरे नाम जन्नत अलाट कर देना। अल्लाह अकबर। तो आइए अल्लाह पाक ने अपनी रहमत दे 100 हिस्से कर दिते ने। एक हिस्सा अल्लाह पाक ने दुनिया अंदर तकसीम किया है, ते 99 हिस्से अल्लाह पाक ने संभाल के रखे ने। ये 99 हिस्से अल्लाह पाक ने कल क़यामत वाले दिन मोमिना ते तकसीम कर देने ने। अल्लाह अकबर। ते जेड़ा एक हिस्सा दुनिया ते तकसीम किया, एक हिस्से की वजह तो मां बेटे नाल प्यार करती है, इस रहमत के एक हिस्से की वजह तो वीर वीर नाल मुहब्बतां करदा है, एक रहमत के हिस्से की वजह तो जानवर अपने बच्चियां नाल प्यार करते ने, एक रहमत के हिस्से की वजह तो बाप अपनी औलाद नाल मुहब्बत करदा है। ते जिस रब ने 99 संभाल के रखे ने, उस रब नू तुहाडे नाल कितना प्यार होएगा। अल्लाह अकबर। ते आइए जेड़ी आयत तुसा आबाब के सामने सूरह ज़ुमर दी पढ़ी है, एदा शान नज़ूल की है। आइए जरा मुहब्बत नाल सुन लो। मेरे और तुहाडे पाक पैगंबर जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे कोल आने वाले मक्के दे काफर ते मुशरक आए, आके आंदे ने सोनिया महबूबा तुसी आंदे हो इस्लाम कबूल कर लो, मेरा कलमा पढ़ लो। सोनिया असी इस्लाम कबूल कर लांगे ते साडे पिछले गुनाहां दा की बनेगा। असी शिरक भी कीता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन दी हदूद नू पमाल भी कीता है। ते आमीना दे लाल फरमांदे ने दारा इस्लाम दे अंदर दाखल तुसी हो जाओ, सारे गुनाह मेरा रब माफ कर देवेगा। किन्ना प्यार है रब नू तुहाडे नाल। ते अगला शान नज़ूल हाफिज इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह इंज लिखदे ने, आंदे ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे चचा हजरत अमीर हमजा सब कह दो रजी अल्लाह तआला अन्हु, इन्हां नू शहीद करने वाला वहशी आया फतह मक्का तो बाद आके आंदा सोनिया महबूबा मैं आ गया,
تے آیا میں اسلام اگر داخل ہونا چاہنا کیا اللہ میرے پچھلے گناہ معاف کر دے گا؟ میرے پیغمبر فرما دینے کلمہ پڑھنا تیرا کام ہے، تیرے گناہ تے معافیاں دے کلم پھیر دینا میرے رب دا کام ہے۔ اللہ اکبر۔ تے آئیے اللہ رب العالمین دی رحمت بڑی وسیع ہے، اللہ رب العالمین تواڈے نال پیار بڑا ہے، تے اللہ رب العالمین دی رحمت کنی وسیع ہے۔ تے آئیے ذرا محبت نال سن لو، میرے اور تواڈے پاک پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم تے قرآن نازل ہو رہا ہے۔ فرمایا سونیا انہاں نو اعلان کر کے دس دیو جنہاں نے اپنی جان تے ظلم کر لیا زیادتی کر لیے انہاں میرے بندیاں نو کہہ دیو۔ اللہ کی اعلان کرنا ہے؟ فرمایا کہہ دیو قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ۔ فرمایا اگر اپنی جان تے ظلم کر بیٹھے ہو، اگر اپنی جان تے زیادتیاں کر بیٹھے ہو، پھر اللہ دی رحمت نا امید نہ ہویا جائے، اللہ دی رحمت نا امید نہیں ہونا۔ فرمایا ان اللہ بے شک تواڈا اللہ یغفر الذنوب جمیعا تواڈے سارے گناہاں نو معاف کرن والا ہے۔ ان اللہ غفور رحیم۔ فرمایا او بڑا مہربان ہے۔ اچھا ایک جملہ اور ذہن اندر بٹھا لو، اسی پڑھنے بسم اللہ الرحمن، پڑھو یار، الرحمن الرحیم، الرحمن تے الرحیم، رحمان دا مطلب ہی بڑا مہربان تے رحیم دا مطلب ہی بڑا مہربان، فرق ہی ہے۔ سن لو، رحمان تو مراد کی ہے، رحمان تو مراد اے وے اللہ پاک پوری دنیا تے رحم کر رہا ہے۔ کافر کہدا کھاندا ہے؟ بولو یار۔ تے یہودی کہدا کھاندے نے؟ تے عیسائی، مسلمان۔ فرمایا رحمان تو مراد اللہ پوری دنیا تے رحم کر رہے نے، رحیم تو مراد اے وے کل قیامت دا دن ہوئے گا اللہ رحم کرنگے تے صرف اپنے مومنین بندیاں تے کرنگے۔ رحمان پوری دنیا تے رحم کر رہا ہے تے رحیم قیامت دن کنہ دے رحم ہونا ہے؟ اپنے بندیاں تے مومنین تے رحم ہونا ہے۔ تے آئیے میرے اور تواڈے پاک پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماندے نے تواڈے رب نو تواڈے نال بڑیاں ہی محبتاں نے یار۔ 70 ماواں ہوئے، 70 ماواں دا ایک بیٹا ہوئے، 70 ماواں دا ایک پوت ہوئے، 17 ماواں نو اپنے ایک بیٹے نال پیار نہیں جنہ انبیاء نو اپنے امتیاں نال پیار ہے۔ وہ لوگوں سارے نبیاں دا ایک امتی ہوئے تے سارے نبیاں نو اپنے ایک امتی نال پیار نہیں جنہ رب نو اپنے بندے نال پیار ہے۔ اوے لوگوں سارے نبیاں نو ایک امتی نال پیار نہیں جنہ رب نو تیرے نال پیار ہے، جنہ رب نو تیرے نال محبتاں نے، جنہ رب نو تیرے نال پیار ہے۔ میں اگلی بھی گل سناوا میرے اور تواڈے پاک پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا فرمان سن لو، حدیث صحیح البخاری دی جے نبی پاک نے انج کر کے کعبۃ اللہ نو پکڑے آئے، کعبۃ اللہ دے غلاف نو پکڑے آئے تے غلاف نو پکڑ کے میرے محبوب نے ایک گل آکھی ہے۔ میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی آندے نے اے بیت اللہ تیرا مقام بڑا ہے، تینوں اللہ نے عظمتاں بڑیاں دتیاں نے، اللہ نے تینوں شاناں بڑیاں دتیاں نے، جیڑا بھی ایک بندہ میرے گھر اندر آوندا ہے اے
बैतुल्ला दे घर अंदर जांदा है, मेरे पैगंबर फरमांदे ने एदी पहली चाती अल्लाह दे घर वाल पैंदी है, आसमान तो आवाज आउंदी है, जा मैं जिंदगी दे सारे गुनाह ही माफ कर दिते ने। फरमाया अल्लाह दे पैगंबर ने इंज करके गलाफ नू पकड़िया है, मेरे पैगंबर फरमाते ने काबतुल्ला गल मेरी सुन ले, सही बुखारी दी हदीस है, इंज करके गलाफ नू पकड़िया है, मेरे पैगंबर फरमाते ने काबतुल्ला मेरी गल ध्यान न सुन ले, तेरी हुर्मत बड़ी है, तेरी शान बड़ी है, तेरा वकार बड़ा है, तेरी हुर्मत बड़ी है, लेकिन गल मेरी सुन ले, तेरे तो वध के अगर हुर्मत है वे तो मोमन बंदे दी हुर्मत है। बैतुल्ला वध के केदी हुर्मत यार? नबी पाक कह रहे ने दुआ करो अल्लाह पाक सानू सारियां नू मक्का भी विखाए ते मदीना भी विखाए। फिर कह दियो यार रमजान का महीना है, कबूलियत दे दिन ने, यकीनन हुण कबूल हो गई, हो सकता है अल्लाह पाक ऐसे रमजान ही तौफीक फरमा दे। अच्छा मैं रात एक हदीस पढ़ा मुस्नद अहमद ही, नबी पाक ने फरमाया रमजान अंदर जड़ा बंदा उमरा करदा है, की करदा है? रमजान अंदर उमरा करदा है, आसमान तो आवाज आउंदी है तेनू उमरे दा सवाब नहीं बल्कि तेनू मैं हज दा सवाब अता कर देते रमजान अंदर। अल्लाह अकबर। ते किथे जाके वली कामल बाबा जी समसाम रहमतुल्लाह अलैह तड़प उठे है, वो भी इंज करके काबतुल्ला दे गलाफ नू पकड़ के गल की आंदे ने अपने बूए विच बह के अल्लाह रो लैण दे। कह दियो यार मैं भी रोजा रखिया यार, तुसी इन्ने थके हो ते मैं मेरी आवाज ही ज्यादा तुसी फिर नहीं बोलदे। ओए अपने बूए विच बह के अल्लाह रो लैन दे, काला अमल नामा हंजुआं दी तो लैन दे। अगे बाबा जी की आंदे ने तेरा बुआ छड़ जावा मेरे किथे मालगा, तेरा बुआ छड़ जावा किथे मेरे मालका, तेरे बिना कौन मेरे सच्चे खालिका। अंजू लड़ी दी समसाम नू भरो लैण दे, अल्लाह अपने ही बुए विच बह के रो लैण दे। अगे बाबा जी की आंदे ने ऐ मन्निया तेरे बुए विच मैं भबदा नहीं, मालिका मन्निया मैं तेरे बुए विच भबदा नहीं, मेरा जेड़ा सजदा तेनू लाएग वो सजदा नहीं, पर मुल्तजिम दे लागे मैनू जरा खलो लैण दे। मालिका अपने बूवे विच बह के रो लैण दे। अगे बाबा जी की आंदे ने दिल कर दे तेरे बूवे दी दलील चुमला। किन्ने कीमती जुमले बाबा जी कह गए। ओए लोगो बाबा जी की आंदे ने दिल कर दे तेरे बूवे दी दलील चुमला। हजरे असवद सने एक एक चीज चुमला, मैनू झिड़की ना मुद्दा सीधा हो लैण दे। अपने बूवे विच बह के अल्लाह रो लैण दे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमांदे ने अल्लाह पाक नू तुहाडे नाल बड़ियां ही मुहब्बतां ने, बड़ा ही प्यार है। ते इधरों नबी पाक भी आंदे ने बैतुल्ला तेरी एडी इन्नी हुरमत नहीं जिन्नी अल्लाह पाक ने मोमिन दी रख दी है। ते अगली भी गल सुन ले, मेरे पाक पैगंबर अलैहि सलातो व सलाम दा एक सहाबी है, इन्हें इंज करके चिड़िया दे घोंसले दे विचों बच्चे उठा ले, चिड़िया दे बच्चे उठाए ने ते छाबे च रख ले, छाबे च रखे ने ते ऊपर कपड़ा पा दिता ते चिड़िया जेड़ी है उड़दी आउंदी है, एदे अपने बच्चिया दे करीब ही उड़दी है बई। ते इस सहाबी ने इंज करके कपड़ा हटाया, चिड़िया अपनी जान दी परवाह ना करदिया होया अपने बच्चियों कोल आके बह
जाती है, अपने बच्चियों नू कलिया नहीं छड्डदी पई। ते नबी पाक दे सहाबा ने जाके आमिना दे लाल दे सामने ए छाबा रख दिता है। ते चिड़ी दी मुहब्बत जेड़ी है, चिड़ी दा प्यार जेड़ा अबू बकर सिद्दीक वेंदे ने पे ते हैरान पे हुंदे ने पे, बड़ा ही ताज्जुब करदे ने। अबू बकर सिद्दीक वल मेरे महबूब वेंदे ने, मेरे पैगंबर फरमांदे ने प्यारे अबू बकर यार तू चिड़ी दी मुहब्बत अपने बच्चियां नाल वेख के ताज्जुब पिया कर रहा है, चिड़ी दी मुहब्बत हैरान पिया हो रहा है। ऐ प्यारे अबू बकर ए ना ते चिड़ी नू अपने बच्चियां नाल प्यार नहीं जिन्ना रब नू अपने बंदियां नाल प्यार है। फरमाया चिड़ी नू भी अपने बच्चों वाले इन्ना प्यार नहीं जिन्ना रब नू अपने बंदे नाल प्यार है। अल्लाह अकबर। मेरे पाक पैगंबर अलैहि सलातो व सलाम फरमाते ने अल्लाह दी रहमत बड़ी वसी हो और रब दे दर ते आ जा, रब दे दरवाजे ते आ जा, रब दी कुंडी खड़का ले। हुण हदीस सही मुस्लिम दी सुन लो। इस हदीस दे रावी ने हजरत अबू जर गफारी, सब कह दो रजी अल्लाह तआला अन्हु, हजरत अबू जर गफारी रजी अल्लाह तआला फरमाते ने कि आमीना दे लाल तेरे मेरे पीरो मुर्शद जनाब मुहम्मद क्या जो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। नबी पाक फरमाते ने मैं उस बंदे नू भी जानना जिहड़ा दोजख विचों जहन्नम विचों सब तो आखिर निकलेगा, सब तो आखिर ते निकलेगा। ते नबी पाक फरमाते ने जदों अल्लाह पाक ओनू कड्डणगे ते कड के बाहर लैके आउणगे, अल्लाह एदे सामने एदे गुनाह कर देंगे, एदे गुनाह एदे सामने कर देंगे। अल्लाह कहणगे ओए आ गुनाह कीते ही तो उत्थे तो मुकर नहीं सकेगा, क्योंकि उत्थे ते जिस जमीन ते गुनाह कीता है वह भी गवाहियां देगी। तुसीं आखोगे इहदी दलील की है? आये कुरान कह रहा इज़ा ज़ुलज़िलतिल अर्ज़ु ज़िलज़ालहा, जदों जमीन ते ज़लज़ले आ जाएंगे व अख़रजतिल अर्ज़ु असक़ालहा, जमीन अपने बोझ कट के बाहर छड़ देगी तो इंसान की कहेगा? आखेगा वक़ालल इंसानु मालहा, ऐ जमीन नू की हो गया है यौमा इज़िन तुहद्दिसु अख़बारहा, अल्लाह कहणगे जमीने एदियां खबरां एदे सामने कर दे, उसने मुकर ही नहीं सकेगा। आखेगा अल्लाह ढिला रिहा मुंह करेगा, अल्लाह हो गए ने गुनाह हो गए ने, अल्लाह दी रहमत जोश होएगी। अल्लाह फरमानगे ऐ गुनाह तू कीते ने? अल्लाह हाँ मैं कीते ने। फरमाया खुश हो जा मैं सारे गुनाहां दियां नेकियां बना दित्तियां ने, सारे गुनाहां दियां नेकियां बना दियां। हुण वो रब नाल इन्ना फ्री हो जाएगा जिवें बंदे किसी दी MNA MP के दुआ सलाम होए ना तो थोड़ी गल ना हो जाए कोई छूट देवे तो बड़ा फ्री हो जाता है। तो वह की आखेगा अल्लाह ये तो मेरे छोटे छोटे गुनाह ने ते जिहड़े मैं वड्डे वड्डे कीते वो किधर गए ने? मैं तो बड़े बड़े वड्डे गुनाह कीते ने, ये तो छोटे छोटे। अल्लाह पाक कहणगे ओए ओ जिहड़े वड्डे वड्डे गुनाह कीते नी जा खुश हो जा, उन्हां गुनाहां दियां भी मैं नेकियां बना दित्तियां ने। अल्लाह नू तुहाडे नाल किन्ना प्यार, अल्लाह पाक नू तुहाडे नाल किन्ना प्यार है। ओ यार लुक के भी गुनाह कर ले ते रब नू पता ही, चुप चुप के भी गुनाह कर ले ते रब नू पता ही, जिथे मर्जी कर ले ते रब नू पता ही। उस दिन जमीन भी गवाहियां देगी। ते आइए इत्थे भी तर्जमा कर लईए ओ किते भावें चुप जाने विच जहां तू, ओ किते भावें चुप जाए जहान विच तू, ओ किते भावें छुप जाए जहान विच तू, हर वेले रब दे ध्यान विच तू। कह दो सुभान अल्लाह यार, जिन्हों समझ आई हो कहे सुभान अल्लाह।
اور کیتے پاویں چھپ جائے جہان وچ تو ہر ویلے رب دے دھیان وچ تو اللہ علیم ان سے دور بندیاں کوئی چیز او دے تو نہیں دور بندیاں او شان ویکھ رب دا قرآن وچ تو او شان ویکھ رب دا قرآن وچ تو ہر ویلے رب دے دھیان وچ تو او جدوں چاہے اودوں ہی پکار بندیاں او جدوں چاہے اودوں ہی پکار بندیاں کرنا نہیں پیندا انتظار بندیاں پکار اونوں کسے بھی زبان وچ تو ہر ویلے رب دے دھیان وچ تو ہر ویلے رب دے دھیان وچ تو اگلے جملے سن کے دل بجایا رہا ہے او مٹی وچ ہووے پاویں پانی وچ دے مٹی وچ ہووے پاویں پانی وچ دے ہر چیز او دی نگہبانی وچ دے رکھ اونوں ہی اپنی پہچان وچ تو رکھ اونوں اپنی پہچان وچ تو ہر ویلے رب دے دھیان وچ تو نعمتاں نے تینوں بے شمار دتیاں او نعمتاں نے تینوں بے شمار دتیاں کلے اللہ پردے پروردگار دتیاں نہ کر کمی شکر ادان وچ تو ہر ویلے رب دے دھیان وچ تو او کیویں تیرے بدن تے مشین چل دی او کیویں تیرے بدن دی مشین چل دی اکھاں وچ پئی ہے دوربین چل دی او کیویں تیرے بدن دی مشین چل دی اکھاں وچ پئی ہے دوربین چل دی کیتی جائے نظارے پیا جہان وچ تو ہر ویلے رب دے دھیان وچ تو ہر ویلے رب دے دھیان وچ تو چاہنا ہے جے مل جائے نجات بندیا چاہنا ہے جے مل جائے نجات بندیا کر لے تو رب دی اطاعت بندیا چاہنا ہے جے مل جائے نجات بندیا کر لے اطاعت تو رب دی بندیا غور کر آقا دے بیان وچ تو غور کر آقا دے بیان وچ تو ہر ویلے رب دے دھیان وچ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماندے نے اے بندے نو اللہ پاک معاف کر دین گے اے تے اللہ پاک دی رحمت اینی وسیع ہوئے گی معافیاں دے کلم پیر کے اللہ پاک اینو جنت عطا کر دین گے رب نو اینا پیار کتھے جا کے میں شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ یاد آ گئے انہاں دی گلستان رات میں پڑھنا سا پیا کتاب آندے نے ایک وقت دا بادشاہ انہوں موزی مرد لگ گئی تے کوئی علاج نہیں ہو رہا وزیر کہنے لگا بادشاہ ایک علاج رہ گیا ایک علاج رہ گیا ہے کیڑا رہ گیا آندے بادشاہ نوجوان بیٹا لے آ جائے نوجوان منڈا لے آ جائے انہوں ذبح کیتا جائے او دے پتے دی دوائی بنائی جائے او تمہانوں کھوائی جائے تو پھر تسی بچ سکتے ہو بادشاہ دیتے پیسے کہنے لگا جا لے جا تے نوجوان خرید لیا تے اے وزیر لے کے تریا پیسے لے کے تے جا کے ماپیاں دے کولو بچے نو خرید لے آندا ہے تے بچے نو خرید کے لے آندا ہے ہن بچہ جیڑا کھڑا ہے بادشاہ دے سین اندر کھڑا ہے تے سارو قطاری روئی جا رہا ہے تے بادشاہ کی آندا ہے بادشاہ آندا ہے او بچیا رونا کیوں ہے تیرے ماں باپ نے تینوں آپ وچ آئے تے اسی پیسے دے کے تینوں لے کے آئے ہاں تیرے نان صافی اساں نہیں کیتی تے رونا کیوں ہے پیا ایک ہی آندا بادشاہ رواں کیوں نہ بچیاں نو اگر مان ہوندا تے اپنے ماپیاں تے بڑا مان ہوندا ہے اگر باہر کوئی تھپڑ مارے نس کے آ کے بچہ اپنی ماں نو دسدا ہے یا اپنے ابو نو دسدا ہے اے آندا میں دساں تے کینوں دساں میرے ماپیاں نے تے مینوں آپ ہی ویچ دتا ہے تے اے بچہ کھڑا ہے تے آندا ہن میں کدے نال گل کراں تے کردیاں اے نے رب دی کنڈی کھڑکا دتی ہے رب دے سامنے سوال کر دیتا ہے تے ادھر رب کے سوال کیتا تے بچہ ہسن لگ پیندا ہے تے بادشاہ کی آندا ہے بادشاہ آندا بچیا ہن ہسنا کیوں ہے پیا تے
تے بچہ کی آنا میں اس وجہ تو ہس رہا وا میں اپنے رب دی کنڈی کڑکا دیتی ہے میرے رب نے مینوں تسلیاں دے دتیاں نے تے میں اپنے رب تے بڑا ہی راضی ہاں تے اے بچہ کی آندا ہے یار ایتھے علامہ گرجاکی رحمت اللہ علیہ نے ایتھے بھی ترجمہ کیتا ہے تے ترجمہ کی کر دے رہے ہیں لڑکے جدو آسمان وال منہ کیتا او لڑکے جدو آسمان وال منہ کیتا ہسیاں تے مسکرا ودائی او کیڑا ویلا ہے اے تے خسنے دا لڑکیاں شاہ فرما ودائی تے بچہ کیا آنا ناز بچیاں نو ہوندے ماپیاں اتے دوجا کون جو آن چھڑا ودائے مینوں ماپیاں نے آپ ویچ دیتا وزیر مل خرید لیا ودائے قاضی اگے جا کے مسئلہ پیش ہوئے قاضی ٹھیک انصاف کما ودائے سنے گل مظلوم دی ذرا غور کر کے فتوہ ظالمات اے چلا ودائے قاضی اگے سی اجے مسئلہ پیش ہونا پہلو ہی قتل دا حکم سنا ودائے اوہ لوگ اے پہلے ہی قتل دا انہیں منصوبہ سنا دیتا ہے تے اے بچہ کی آنے دا ترجمہ سن لو آنے اوہ میرے ایک بچہ او مرے ایک بچہ تے بچے چھان تاڑا فتاوہ شرادہ کاڑ کے وکھا ودائے تے بادشاہ آندہ تو ہسنا کیوں ہے تے بچہ کی آندہ جڑا اگ وچو ابراہیم تائی اگ وچو جڑا ابراہیم تائی نال فضل دے آپ بچا ودائے یوسف نبی نو کڑ کے قید وچو پیا مصر تے حکم چلا ودائے بچہ آندہ میں رب دی کنڈی کھڑکا دیتی ہے تے بادشاہ نو اے دے تیرا آ گیا ہے تے بادشاہ کی آندہ اینو پیسے دے دیو بچے نو پیسے دیو تے کر چلا رہا ہے ادھروں بچے تے بادشاہ نو رحم آیا ہے اللہ پاک نو بادشاہ تے رحم آیا ہے اللہ پاک نے بچے تے رحم کرن دی وجہ تو دن اجے 7 نہیں گزرے اللہ پاک نے بادشاہ نو سیتا عطا کر دتیاں نے لوگوں تسی بھی رحم کرو اس نبی پاک نے فرمایا صحیح مسلم حدیث بلکہ اسکولہ کے اندر 9ویں کلاس میں بھی حدیث پڑھائی جاتی ہے فرمایا من لم یرحم صغیرنا ولم یعکر کبیرنا نبی پاک فرمانے نے جڑا چھوٹیاں تے رحم نہیں کردا چھوٹیاں تے رحم نہیں کردا ولم یعکر کبیرنا وڈیاں دی عزت نہیں کردا لیسا منا او میرا امتی کوئی نہیں فرمایا جڑا بندہ چھوٹیاں تے رحم نہیں کردا تے وڈیاں دی عزت نہیں کردا امتی بولو لیسا منا فرمایا وہ ساڈے وچوں نہیں میرا امتی نہیں اللہ اکبر تے آئیے لوگوں میرے اور تواڈے پاک پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مشکات دی حدیث نبی پاک فرماتے ہیں 2 بندے ایسے ہون گے محبت حدیث ہو بڑی کمال حدیث ہے 2 بندے ایسے ہون گے جنہاں نے دنیا تے چنگا کام کیتا ہی نہیں رب نو ناراض کیتا ہے اللہ پاک کہن گے فرشتے پھڑ لو انہاں نو پھڑ کے جہنم میں چھوڑ دیو ایک نو پھڑن گے فرشتے کھچن گے تون گے اے پیچھے مڑ مڑ کے رب وال ویکھے گا پیچھے مڑ مڑ کے رب وال ویکھے گا اللہ کہن گے فریتیو اینو ارے لے آؤ ذرا میرے وال ہن مڑ مڑ کے کی ویندا ہے تے جدو واپس لے آندا جائے گا ایک ہی آکے گا اللہ دنیا تے مولویاں کو سنیا سی تیری رحمت بڑی وسیع ہے اللہ جی آج میرے تے رحم نہیں کرنا تے پھر کدو کرنا ہی اللہ مسکرا پہن گے اللہ مسکرا پہن گے
नबी पाक फरमाते ने अल्लाह पाक कह फरीतियो इनू छड़ दियो, ਇਹਦੇ ਤੇ ਮੈਨੂੰ रहम आ गया, इनू फड़ के जन्नत के अंदर दाखिल कर दियो। तो जो दूजा बंदा होएगा वो फरिश्तियां नूं कहेगा मैनू छड़ दियो, औखों दी दौड़ ला देगा जहन्नम वाल। किधर दौड़ लाएगा? जहन्नम वाल दौड़ लगा देगा। अल्लाह फरमाते ने फरिश्तियों नूं फड़ के लिया, इनू डर नहीं लगेगा। जहन्नम किवें बड़का पई मारदी है, फरिश्ते इनू भी फड़ के ले आणगे ते लिया के रब दे सामने खड़ा कीता जाएगा। जुमला सुने आ रहा है, अल्लाह पाक कहेंगे तेनू डर नहीं लगिया जहन्नम दे कोल, तू दौड़ लगा देती है। ये की आखेगा? आखेगा मैं क्या अर्शां वालिया दुनिया ते तेरी मन्नी कोई नहीं, मैं क्या आज ही मन लेना वा, तेरी मन के मैं दौड़ लगा देती है। अल्लाह मुस्कुरा पैणगे, अल्लाह मुस्कुरा पैणगे ते नबी पाक फरमाते ने इन्ना अल्लाह पाक मुस्कुराणगे, इन्ना मुस्कुराणगे कि अल्लाह पाक दियां दाड़ा भी नजर आन लग पैणगियां। इहदा जुमला सुन के ये आखेगा मैं दुनिया ते तेरी मन्नी कोई नहीं, मैं क्या अज ही मन लेना वा। अल्लाह मुस्कुरा के कहणगे जे अज ही मन लियो जा तेनू भी माफ करके तेनू भी मैं जन्नत अलाट कर दी है। यार होर कितना प्यार होना चाहिए रब नूं। आई हुण अगली भी गल सुन लो, मेरे और तुम्हारे पाक पैगंबर जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा फरमान सुन लो। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर इस हदीस दे रावी ने ते हजरत अब्दुल्ला बिन उमर फरमाते ने नबी पाक ने यह हदीस सानू एक बारी नहीं सुनाई, दो बारी नहीं सुनाई, तीन बारी नहीं सुनाई, बल्कि एक हदीस सानू 25 मरतबा सुनाई है। कितने मरतबा सुनाई है? 25 मरतबा सुनाई है। नबी पाक फरमाते ने बनी इसराइल एक बंदा गुजरे ते सहाबा बैठे ने, नबी पाक फरमाते ने बनी इसराइल का कैसा बंदा गुजरे है, ये कोल बीबी आई है, ये जानी बंदा है, बुरा बंदा है। बीबी आई है ते आके आंदी है वे चौधरी वे सरदार मैनू थोड़े जे पैसे दे दे, मैं अपने बच्चियां नू खाना खिला लवा। ते नाम एदा की है? किफल। की ना है? किफल एदा नाम है। ए बीबी आके आंदी है पैसे दे दे, मैं अपने बच्चियां नू खिला लवा। ते किफल की आंदा बीबी तू जाननी है ना जड़ी ख्वाहिश ते तमन्ना मेरी है, ओ ख्वाहिश मेरी पूरी तू कर दे, तेनू पैसे मैं दे देंगा। ते बीबी की आंदी है वे किफल तेनू रब कोलों डर नहीं आउंदा, तू रब कोलों क्यों नहीं डरदा? रब दियां ते पकड़ां ही बड़ियां सख्त ने। वे किफल इन बतशा रब्बी कला शदीद, रब दी पकड़ बड़ी सख्ती। किफल रब कोलों डर जा। किफल आंदा बुराई करेगी ते पैसे दियांगा। ए बीबी वापस चली जाती है, वापस गई ना ते बच्चियां दे दुख बर्दाश्त नहीं हो रहे। यार अज मापे अपनी औलाद वास्ते अपना आप बेच देंदे ने, लेकिन औलाद नूं मापियां दी फिक्र कोई नहीं। अज यार उन्हां कोलों पुछ के वेख लै जिन्हां दे मापे दुनिया ते मौजूद नहीं। कोई पुत कह के सीने नहीं लांदा, ओ कोई बेटा कह के गल नहीं लांदा। ओ यार अगर मापे मौजूद ने ते कदर कर ले। ओ लख आवन बहारा विच गुलशन माली बाग ते मुख परतावना नहीं। आवाज मारनी नहीं किसे मां बाप वांगू, पुत कह के किसे ने गल नाल लावना नहीं। ओ दिल रोंदा रहिंदा तारा राशिद जान वाले ने मुड़ के वापस आवना नहीं। ओ यार नबी पाक ने फरमाया मापियां दी कदर कर ले, मापियां प्यार कर ले। बीबी चली गई ते बच्चियां दे दुख बर्दाश्त नहीं हो रहे ते वापस आ जाती है। आंदी है वे किवल रब कोलों डर जा। तेनू नहीं पता जरा रब कोलों डर जांदा है ओ अली मन खौफ मकाम रब्बे ही जन्नता। ओदे वास्ते दो बाग ने ते किफलां दा बुराई करेगी ते पैसे देआंगा ते बीबी दी गल ते राजी हो जांदी है। बच्चियां दे दुख वेखे नहीं गए ते किफल दे नाल ए रजामंद हो जांदी है। हुण किफल अगे
वादे ते बीबी दियां चीखां निकल गईया। बीबी सारो कतार ही रोन लग पैंदी है, बीबी कम्मन लग पैंदी है कि फलाना बीबी तेरी रज़ा ते मैं अगे वध रहा वा, कम दी क्यों है बई, चीखा मार के क्यों रोनी है बई। ते बीबी आंदी है वे कि मैं जिंदगी च कदी गुनाह ना कीता, अज मैं औलाद तो मजबूर होके बुराई करन लगी आ। वे कि मैं कदी बुराई ना की थी, मैं कदी गुनाह ना कीता, अज औलाद हथों मैं मजबूर हो गई आ। वे कि रब कोलों डर जा, ते किफल दे दिल ते गल असर कर जाती है यार। किसे वेले घंटे घंटे की तकरीर असर नहीं करती, किसे वेले 2 मिनट की गल नहीं असर कर जाती है। बीबी ने दे गल की है कि फलाना बीबी चली जा, पैसे लैके चली जा। अगे बीबी रोंदी सी पई, हुण किफल रोन लग पैंदा ते रोंदियां रोंदियां सजदे विच बैठ जांदा है। इस हाल अंदर ही दुनिया तो चला गया है। ते सुबह दिन चढ़दा है, लोग दरवाजा खड़कांदे ने, दरवाजा खोलिया नहीं जा रहा, खुलदा नहीं पिया, ते दरवाजा तोड़िया गया है। ते दरवाजे ते की लिखिया कद गफरल्लाहुल किफला। और तुसी इहनूं बुरा भला पे कहंदे हो, रब दी रहमत जो चा गई। अल्लाह फरमाते ने किफल रातों रात मेरे नाल सुलह कर ली है, मैं इनू माफ करके दे नाम जन्नत अलाट कर दी है। कितना प्यार है रब नूं तुहाडे नाल। हुण अगली भी गल सुनो, मेरे और तुहाडे पाक पैगंबर जनाबे मुहम्मद कह दो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे और तुहाडे पाक पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी गल सुन लो। किथे जाके आ भी गल सुन लो। मैनू तफसीर कबीर इमाम राजी रहमतुल्लाह अलैह याद आ गए। उन्हां दी किताब है किताबुल कबायर। किताबुल कबायर मतलब वड्डे गुनाहां दा इलाज। की माना वड्डे गुनाहां दा इलाज। उहदे मैं रात गल पिया पढ़ा, नबी मूसा अलैहिस्सलाम को एक बीबी आई, आके आंदी है मैं गुनाह कर लिया। की कीता ही? आंदी है बुराई की है, बुराई करके बच्चा पैदा होया ते बच्चा मैं गल घुट के बोलो यार मार देता है। तो मूसा अलैहिस्सलाम फरमान लगे बीबी इतों निकल जा कि तेरी वजह तो साडे ते भी अजाब नाज़िल ना हो जाए। अस्तगफिरुल्लाह मुआज़। ते बीबी निकली है दरवाजे चो, ते बीबी दरवाजे च खलो के हथ चुक लैंदी है किदे वल? बोलो अल्लाह वल हाथ चुक लैंदी है। ते आंदी अरशां वालिया मैनू मेरे सवाल का जवाब दे दे, क्या मेरा गुनाह वड्डा है या तेरी रहमत वड्डी है? अल्लाह फरमाते ने जबरील जल्दी जा, जाके प्यारे मूसा नू कह दे। गल सुन लो, फरमाया जाके प्यारे मूसा नू कह दे इन्नी गुनाहगार ए बीबी नहीं जिड्डा गुनाहगार बेनमाजी। क्या दो अस्तगफिरुल्लाह। इन्नी बीबी गुनाहगार नहीं जिन्ना गुनाहगार बेनमाजी है। आ तो वली कामल की भी गल सुनावा। पीर अब्दुल कादिर जिलानी सब क्या जो रहमतुल्लाह अलैह गुनियातुल तालिबीन उन्हें किताब का नाम है। आंदे ने गल थोड़ पीर साहब की कोड़ी लगे। आंदे ने अगर 70 ऊंट हो, किन्ने हो? 70 ऊंटा की कतार लगी हुए, 70 ऊंटा के अंदर सब तो एंड ते ऊंट का मालक बेनमाजी होए, ऊंट का मालक बेनमाजी होए, तो मैनू कह दिता जाए ना जो अगलियां विचों कोई फौत हो गया जनाजा ही पढ़ा दे, मैं उस बेनमाजी की वजह तो इन्हों का भी जनाजा ना पढ़ा, इन्हों का भी जनाजा ना पढ़ावा। हुण अगली भी गल सुनो, पीर साहब की ख्वाब आई है। पीर साहब नूं एक तख्त लगा। अच्छा शैतान ये तो कह सकता है मैं रब हाँ, गुनियातुल तालिबीन की गल लिखी, शैतान ये तो कह सकता मैं रब हाँ, लेकिन ये नहीं कह सकता मैं आमीना दा लाल हाँ। क्योंकि नबी पाक ने फरमाया सहीह बुखारी हदीस है, अल्लाह पाक ने मेरी तस्वीर ते पैर ही इन्ने लगा देते ने शैतान मेरी तस्वीर बन ही नहीं सकता। अल्लाह अकबर। तो पीर साहब लिखते हैं इंज करके तखत लगा है, तो ये क्या कहता है? आंदा पीर साहब तुहानू नमाज़ां दी छुट्टी, तुहानू नमाज़ां दी, तुसी नमाज़ां नहीं पढ़नियां, तुसी नमाज़ां। तो पीर साहब कहन लगे 1,24,000 कमों पेश अंबिया आए ने, उन्होंने नमाज़ां की छुट्टी नहीं मिली, वो तेनू किवें छुट्टी मिल गई? तेनू किवें छुट्टी मिल गई है? ते
शैतान की अगो आंदा आंदा पीर साहब अपने इलम नाल बच गए हो अपने। हुण पीर साहब की भी गल सुना दे। पीर साहब की आंदे ने आंदे जालिमा मैं अपने इलम नाल नहीं बचिया बल्कि मैं अपने रब की रहमत नाल बचिया हुआ। इलम नाल नहीं बचिया बल्कि रब की रहमत नाल बचिया हुआ। ते मेरे और तुहाडे पाक पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा अगला फरमान भी सुन लो। मेरे पाक पैगंबर अलैहि सलातो वसलाम दा फरमान हदीस मुस्तदरक हाकिम दी हदीस है। नबी पाक ने फजर दी नमाज पढ़ाई है। मैं ना शायद पहले तुसी हदीस ना सुनी है, मुस्तदरक हाकिम दी हदीस है। फजर दी नमाज पढ़ाई है ते सहाबा दा जमकटा लगे है। सहाबा बैठे ने ते नबी पाक फरमाते ने ऐ मेरे साथियों बनी इसराइल दे अंदर एक ऐसा बंदा गुजरे है जिन्हें 500 साल रब की इबादत की है। कितने साल? तेरा किथे रहा? समुंदर के अंदर नाल ही छोटा जिहा घर है, नाल अनार का दरख्त लगा है। अनार खा लेंदा है ते समुंदर का पानी पी के रोजा रख लेंदा है। अनार खा के पानी पी के रोजा इफ्तार कर लेंदा है। ते कितने साल इबादत की थी? 500 साल। ते नबी पाक फरमांदे ने मेरे सहाबा ने 500 साल इबादत की थी। जो आखिरी वेला आया ते अल्लाह पाक दिया सामने चौके की आंदे अल्लाह अल्लाह मैं 2 रक्अता पढ़ा ते आखिरी रकअत आखिरी सजदे अंदर खोवा इस हाल अंदर ही मेरी रूह परवाज कर जाए। इस हाल अंदर ही रूह परवाज कर जाए। ते अल्लाह कीड़ी नूं भी आर्डर कर दे मेरे करीब नहीं आना। सप्पा ठूमियां नूं भी आर्डर कर दे मेरे करीब नहीं आना। धुप नूं भी कह दे मेरे मैनू नहीं लगना। ते इधरों अल्लाह फरमांदे ने ऐ मलाकुल मौत दी गल मान लो। ए दूसरी रकअत दे अंदर जांदा है ते एक ही आगे लफाज की आंदा है आंदा अरशां वालिया मैं चाहना वा सजदे हालत अंदर मैं दुनिया तो जावा ते इस हालत के अंदर ही मैं तेरी अदालत अंदर पेश हो जावा। सजदे की हालत अंदर ही मैं तेरी अदालत च पेश होवां। ते दूसरी रकअत दी रूह बर्बाद कर गई सजदे अंदर ते नबी पाक तारीफां कर रहे हैं बंदे दियां। तो बोलो यार तारीफां कर रहे हैं। ते जबरील अलैहि सलातो व सलाम आ गए आके आदि ने सोनिया महबूबा बड़ियां तारीफां पे कर दी इस बंदे दियां बड़ियां तुसी इहदियां तारीफां बयान कर रहे हो। सोनिया मैं भी जो जाना सा लोहे महफूज चाती मारना सा ते मैनू भी बड़ा प्यारा बंदा लगदा सी। जो हुण मैं लोहे महफूज चाती मारी है ते लोहे महफूज के अंदर एदा मैं मनामा अमाल खोल के वेखिया ए सोनिया महबूबा ए रब नाल झगड़ा करेगा, रब नाल झगड़ा करेगा। जबरील इस्लाम फरमाए ने सोनिया तारीफा पे कर दे जो ते इनू अल्लाह पाक कहणगे ए बंदिया जल्दी कर मेरी रहमत दे नाल जन्नत च दाखल हो जा। मेरी फिर बोलो मेरी रहमत दे नाल। वो पता क्या आखेगा? आखेगा अल्लाह मेरा नामा माल कटो, मैं नामा माल खोलिया जाए। कोई गुनाह है? देखो अल्लाह मैं तो गुनाह ही नहीं कीता, मैं तो 500 साल रोजा रखे है, 500 साल इबादत की है। रहमत की ओनू जरूरत पैंदी है जरा गुनाहगार होए। बोलो यार जेड़ा गुनाहगार होए, मैं तो गुनाह ही कोई नहीं कीता। अल्लाह फरमांदे ने जबरील जल्दी कर खब्बी अख कट लै, यदि खब्बी अख कट लै मैजान दे अंदर रख दे ते एक पासे एदियां नेकियां रख दे, एदी इबादत रख दे ते एदी जेड़ी अख ओ तानू जाएगी ते इधरों जेड़े एदे नामे मांगने ए तानू जाने अख भारी हो जाएगी, फिर रोएगा फिर चीखेगा ते अल्लाह पाक फरमानगे फरीदियो फड़ लेके एनू हुण किधर सुट दियो जहन्नम। हुण की आखेगा? आखेगा अर्शा वालिया मेरी आखिरी गल सुन लो, अख का वजन ज्यादा हो गया हुण मेरी गल सुन लो, आखिरी गल सुन लो। दस की बयान है? आखेगा अर्शां वालिया तुसी जड़े अपने नबी दी आखिरी किताब नाज़िल की अपने आखिरी नबी दे ओदे अंदर मैं अपनी अंजील अंदर इन्हां किताबां अंदर पढ़िया
او دے اندر اے آیت لکھی ہے قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَحْمَتِ اللَّهِ آکے اللہ میں تیری رحمتوں نا امید نہیں ہویا میں تے او آیت پڑھی ہے تے جدو اینی گل آکے گا لا تقنطوا من رحمت اللہ تے اللہ پاک مسکرا پہن گئے کہن گے فریتیو اینو بھی معاف کر کے میری رحمت نال جنت دے اندر داخل کر دیو پتہ ہے لگا جنت جانا ہے لیکن رب دی رحمت ہی وجہ تو جانا ہے تے آئی آخری باتاں کریے تھی اپنی بات نو ختم کر دی ہے میرے اور تمہارے پاک پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا اگلا فرمان سن لو کل قیامت دا دن ہوئے گا اند کر کے میدان محشر لگا ہوئے گا اللہ پاک ادھر حساب و کتاب شروع ہو جائے گا ایک بندہ آئے گا ادھر نام اعمال چ 50 نیکیاں گون گیاں تے 50 ہی گناہ ہون گے اللہ کہے گا آپ 50 نیکیاں نے تے 50 گناہ نے جا کے تو نیکی لب لیا جا ایک نیکی لب لیا تے اے دوڑے گا دوڑ دیا سب تو پہلے کد کو آئے گا امی و ابی امی کو آئے گا امی جی ایک نیکی دے دیا ماں کہے گی پترا چلا جاؤں تے منو بھی نیکیاں دیا ضرورتاں ہے وَأُمِّهِ وَأَبِي ابو کو آئے گا ابو جی تسی ایک نیکی دے دو ایک نیکی دی ضرورت پہ گئی ہے ابو بھی کہے گا بیٹا یہ تو چلا جا منو آپ ضرورتاں ہے تے اگے پھر کی وَصَاحِبَتِهِ وَأَخِيهِ بیوی کو دوڑ کے آئے گا میری گھر والی ایک نیکی دی ضرورت پہ گئی ہے ایک نیکی منو دے دے اے بھی کہے گی چلی جائے تو چلا جا اے بھی کٹ دے بھی کتے ویر کو آئے گا فرمایا وا اخی بھائی کو آئے گا ویر بھی کہے گا جلدی کر اے تو چلا جا مینوں بھی آپ ہی ضرورت ہے تے چلدیاں ایک ایسے بندے کو آئے گا ایسے بندے کو آئے گا جس کو صرف ایک کوئی نیکی ہوئے گی صرف ایک کوئی نیکی نہیں پھرتا بیچارہ ان جا کے گا یار ایک نیکی دی ضرورت ہے وہ کو کہے گا آکھے گا یار آ نیکی لے جا جو تیرا کم بننا ہے تو بنا لے میری ہے بھی کوئی نیکی میں کی کرنا ہے تھے وہ نیکی لے کے آئے گا دوڑیا خوش ہو گیا اگر اللہ سونے میں لے آیا میں نیکی لے آیا اچھا کد کو لے گیا فلاں بندے کو لے گیا پھر میں انہوں بھی پیش کر دیو انہوں بھی سامنے پیش کیتا جائے گا اللہ کہہ گیا تیرے کو تو ہے ہی کوئی نیکی تھی وہ بھی دے بیٹھا وہ بھی دے بیٹھا وہ تیرے پلے کی ہے آکے گارشاں والیاں اے رو رہی ہے کرلا رہی ہے اے دا رونا میرے کو ویکھیا نہیں گیا مینوں یہ دیتے رحم آ گیا ہے میں کنے کی انہوں دے دیتی ہے اللہ فرماندے نے تینوں میرے بندے تے رحم آ گیا ہے تینوں میرے بندے تے ترس آ گیا ہے تینوں میرے بندے تے رحم آیا ہے تو اپنی ایک پونجی بھی لٹا دیتی ہے پھر فریتیو گواہ ہو جاؤ مینوں اس بندے تے رحم آ گیا ہے دونوں پھڑ کے جنت دے اندر داخل کر دیو یار رب تے اتنا مہربان ہے رب تے آپ آوازاں دے کے کہہ رہے ہیں آندے تے اللہ کی آندے نے آندے میری رحمت دا دریا وگدا او دریا بھی بے بہا وگدا تسی آؤ میرے بوئے بہ جاؤ میری رحمت لٹ کے لے جاؤ او تسی جرمان دا اقرار کرو او تسی جرمان دا اقرار کرو میری رحمت دا انتظار کرو میں معاف کرا میں پاپیاں دے دل صاف کرا میں ہر ایک دی معاف خطا کرا میں جنت دے ٹکٹ عطا کرا لاگے کی آندے نے میں عطا نہ کرا رحمان نہیں تو بھی میرے کولو نہ منگے تے انسان نہیں
ते अगली भी गल सुन लो, अल्लाह की आंदे ने, ओए आ मेरे दरवाजे ते आ ते इंज करके आखिया कर मंजूर दुआ मौला, मालिका कर मंजूर दुआ मौला, तेरे दर ते डिगे आ मौला, मालिका साडे ऐबां दी कोई हद नहीं, पर तेरी रहमत तो वध नहीं, तेनू खाली हाथ लटांदियां नू औंदी आप खया मौला। ते आइए अगली गल भी सुन लो मेरे और तुहाडे पाक पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ते कुरान नाज़िल हो रहा है। अल्लाह फरमाते ने कुल या इबादी अल्लज़ीना असरफू अला अनफुसिहिम ला तक़नतू मिर रहमतिल्लाह इन्नल्लाहा यग़फिरुज़्ज़ुनूब जमीआ इन्नहू हुवल गफ़ूरुर रहीम। अल्लाह दा कुरान कह रहा है कुल या इबादी अल्लज़ीना असरफू, सोनिया महबूबा इन्हां मेरे बंदियां नू कह दियो जिन्हां ने अपनी जान ते जुल्म कर लिया है, जिन्हां ने अपनी जान ते ज़ियादतियां कर लिया ने, ला तक़नतू मिर रहमतिल्लाह, मेरी रहमत तो ना उम्मीद ना होया जाए, इन्नल्लाहा यग़फिरुज़्ज़ुनूब जमीआ, बेशक अल्लाह माफ करने वाला है, इन्नहू हुवल गफ़ूरुर रहीम। अल्लाह माफ करने वाला बड़ा ही मेहरबान है। हदीस सहीह मुस्लिम की आखिरी बात कि हदीस बड़ी कमाल है। नबी पाक फरमाते ने एक आखिरी बंदा जहन्नम की अग उन्हें भड़काएगी, उछालेगी, अच्छा ओदी नजर ना जो उछालेगी ओदी नजर बाहर एक दरख्त पे पै जाएगी, कितने पै जाएगी दरख्त। हूँ पता की कहेगा अल्लाह सोने मैनू इतों कढ़ के ना किनारे ते बिठा दे, हदीस बड़ी कमाल जे है भी सही मुस्लिम दी जे, किनारे ते बिठा दे अल्लाह अगे मैं गल कोई नहीं करांगा, इत्थे कि मैनू बिठा दे। अल्लाह पाक फरमांदे ने फरिश्ते इहदी गल मान लो, इहनू बिठा दिओ, इहनू किनारे ते बिठाया जाएगा ते थोड़ी देर बैठेगा, आखेगा अल्लाह सुने जे इत्थों कढ़ के मैनू बाहर ना बिठा दिओ तो काम बन जाए, तो दोबारा मैं गल बोलो नहीं करा। अल्लाह फरमांदे ने अपनी गल ते पक्किया रह। अच्छा फरिश्ते मान लो इन्हू बाहर बिठाया जाएगा, यदि नजर पेगी दरख्त वाल, तो नबी पाक ने फरमाया जन्नत का दरख्त एडा वड्डा 500 साल घोड़ा तोड़ता रहे, मुसाफिर बैठा होए अपने घोड़े ते तद भी जन्नत के दरख्त की छां पूरी नहीं कर सकता। अल्लाह अकबर। अच्छा आखिर अल्लाह सुनिया मैनू बस ना दरख्त के थले बिठा दो, इस तो बाद मैं नहीं बोलांगा। अल्लाह फरमान लगे फिर बोल पिया, मान लो यदि गल ये उठे बिठाया जाएगा, उथे बैठिया थोड़ी देर आखेगा अल्लाह बस जन्नत के गेट च कर दियो, मैं जन्नत के गेट च बाहर ही बह के नज़ारे चकदा करांगा, नज़ारे वेखांगा। अल्लाह पाक कहणगे ये बंदा अपनी गल ते पक्किया नहीं रह रहा। अच्छा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जी ने फरमाया जिवें इन्हां दा बाप सी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, और पता कि जदों अल्लाह पाक ने बनाया इन्हां दी कंध ते हथ फेरिया, सारी औलाद नूं सामने कीता ते नबी दाऊद अलैहिस्सलाम नूं सामने कीता, फरमाया ए कौन है, ए मेरा, फरमाया अल्लाह पाक फरमान लगे तेरा बेटा है नबी दाऊद। अल्लाह एडा सोहना है, उम्र कितनी है, फरमाया 60 साल, मेरी कितनी 1000 साल। अल्लाह फिर मेरे 1000 साल चो 40 साल इनू दे दे, 40 साल इनू दे दे, तो दे दिते कि अल्लाह फरमाते फरिश्ते जल्दी करो स्टाम लिखवा लो बाबा जी को, लिखवा लो तेरी लिखवा लो, बाबा जी गल वेर ही ना जान, बाबा जी गल हाफिज़ इब्न कसीर अहमद लिखते हैं आज जो 960 साल गुजरेंगे मलाकुल मौत आ जाएगा, बाबा जी चलो तैयारी करिए, बाबा जी कहने लै मेरे 40 साल पे ने, मेरे अजे 40 साल में फिर स्टाम सामने रखा जाएगा, बाबा जी आदो को आसान होए थोड़े, हाँ जी मेरे तेरी थोड़ी है मेरी है, पर मैं नहीं अजे जाना, पर मैं नहीं जाना अजे। अल्लाह अकबर। खैर बंदा कहेगा दरवाजे आखेगा अल्लाह हूँ रह के गया, गेट च ही कर दे पर गेट च जाएगा तो फरमाया जा तेन जन्नत दी जिड्डा आसमान और जमीन है जिदी चलाई और लंबाई एडी जन्नत तेनू अता कर। अबू आखेगा अल्लाह सुने ये इंसान मजाक करे तो फब जाता है, तो तुसी तो रहमान हो, तुसी तो इंसान अगर इदा का मजाक करे तो फब जाता है, तुसी तो रहमान हो। अल्लाह सुने तुसी भी मजाक पे करते हो। अल्लाह फरमाने ने और फरिश्ते हो तुसी भी गवाह हो जाओ, हुण मैं एडी जन्नत इनू भी अलाट कर दी है, रब नूं इन्ना प्यार है
تے دعا کرو اللہ پاک سانو صحیح معنی دے اندر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی شریعت تے چلن دی توفیق دے دے، اور یہ بھی دعا کرو اللہ پاک سانو زندہ رکھے اسلام تے، موت دے تے ایمان تے، اور یہ بھی دعا کرو یقین رمضان مبارک دا مہینہ برکتاں والا مہینہ، یہ جڑی بھی دعا کرو اللہ رد نہیں کر دے۔ افطاری ٹائم جڑی تواڈے منہ جو بدبو نکلتی ہے انسان برداشت نہیں کرتا، اللہ فرماندے نے کستوری ود کے مینوں لگتی ہے، اس تو ود کے پیار ہو سکتا تواڈے منہ جڑی سمیل نکلتی اللہ فرماندے کستوری بھی وہ پاس نہیں ہے، اتنا پیار ہے۔ فرمایا دعا کرے رد نہیں ہوئے گی۔ دوسری خوشی ہے جب میں جنت چاہے گا انہوں میں اپنا دیدار کرواواں گے، راضی ہو جائے گا، کتنا پیار ہے۔ تے جویں آ رمضان مبارک دے اندر رب دے گھر چلدے ہو تے انج ہی رمضان مبارک تو بعد بھی رب دے گھر نوں آباد شاد رکھیا کرو۔ کل قیامت دا دن ہوئے گا جب رب دے گھر نوں آباد کرو گے، رب دے گھر پیار کرو گے، رب دے گھر دی صفائی کرو گے، رب دے گھر دی چلو بھی بندے خوش ہو جاتے ہیں کہ رب دے گھر دی صفائی کر دیں۔ اللہ پاک پتہ کی کہن گے میرے گوانڈی لیاؤ، میرے گوانڈی کتنے نے؟ تے سارے کہن گے اللہ کہڑے گوانڈی تھے؟ فرمایا کہ رب دے گھر نال پیار کرتے رہے، رب دے گھر آباد کرتے رہے تے رب دے گھر دی صفائی کرتے رہے، وہ میرے گوانڈی نے۔ کڈا بندہ خوش نصیب ہے رب دا گوانڈی بن جائے گا قیامت والا دن۔ اللہ سانو سارے رب دا گوانڈی بنائے، اللہ سانو سارے بغیر حساب دے جنت دا داخلہ عطا فرمائے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون۔